बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन मुंगो वेलो का फार्मूले बंदे कार को और द वेलो का फार्मूले द पारमा डेटा जोड़ा करे दा प एक्सेल शीट की जरा आजम फल एक्सेल शीट ओपन कोम अवल ज प डेटा बंदे तास लग बास को दा डेटा असल की यो सैलरी शीट दे मुंग ब सैलरी शीट जोड़ो बे ब सैलरी शीट तदलते कि मुंग प खाली पेज बंदे डैशबोर्ड जोड़ो ते सर बता सो द्रे सरवर फार्मूले कवर के यो बजे कि मुंग द मल्टीप्लिकेशन फार्मूला कवर को बल बजे कि मुंग द एडिशन फार्मूला कवर को देखो बे मुंग द वी लुक फार्मूला कवर को देखो मुंग लिस्ट को और देखो मुंग वी लुक फार्मूला को हो डिफरेंट पेजेस की दागे द फार अजर आजम दा लक एक्सप्लेन को द एम्प्लॉय आईडी द यो एम्प्लॉय द यो नौकर यो कोडी और द यो यूनिक कोडी द एम्प्लॉय आईडी दल्टा नेम दल्टा डिजिग्नेशन च पकम ओहदा बांदे एम्प्लॉय कार की बेसिक सैलरी और पसी हाउस रेंट दे मेडिकल दे कन्वेंस दे या कन्वे दे और मोबाइल दुमर पूरा दा कम ग्रीन एरिया चिता उस तखकारी दा बदा सिवा यू चिदा दा यो एम्प्लॉय अर्निंग दे और दा ईओबीआई मतलब एम्प्लॉय ऑल्ट बेनिफिट इंस्टीट्यूट ईएसएसआई एम्प्लॉय सोशल सिक्योरिटी इंस्टीट्यूट और एडवांस दा डिडक्शन दी द एम्प्लॉय बा द अर्निंग की और द बती डिडक्शन की और दल तक बिया नेट सैलरी कम च एम्प्लॉय कोर तोड़ी कम तक मुंग होम टैक्स सैलरी हम वायु दल तक मुंग कैलकुलेट को जराजम ज एम्प्लॉय आईडी लिकम जब एम्प्लॉय आईडी यूनिक लिकम द यूनिक सारा पकार दा दी चीजो सारा अल्फाबेट लिकम द अल्फाबेट ब मुंग ता दा पैदे का परस का हिंसे माना यो शांति हम टाइप शी और च अल्फाबेट पे की लिखली शिवी नो आगे बिया यो शांति न कंसिडर किए गोरा जो सरा अल्फाबेट लिकम अल्फाबेट वर पसे टाइप को और दगशान कोड मा सरा यूनिक राजी अब टोल जो सेलेक्ट कम और दा बज सेंटर करा देन पस दर आजम द एम्प्लॉय नेम लिकम लाइक फॉर एग्जांपल जब द यो एम्प्लॉय नेम उलिकम जब उलिकम च फॉर एग्जांपल फैसल डिजिग्नेशन ऐसे शे देता है अकाउंटेंट बेसिक सैलरी द बेसिक सैलरी फॉर एग्जांपल मा 25,000 कंसीडर करो उस हाउस रेंट दे न हाउस रेंट मंग तो बेसिक सैलरी बांधे परसेंटेज वर्को और दादा हर एक अपनी खपला पॉलिसी चीज़ बेसिक सैलरी बांधे हाउस रेंट सोना परसेंटेज वर्को मेडिकल सुमरा परसेंटेज वर्को कन्वेंस सुमरा परसेंटेज वर्को और मोबाइल सुमरा परसेंटेज वर्को जरा आजम जो हम ची बेसिक से हाउस रेंट द बेसिक सैलरी 25% दे the volume equal to the basic salary बक्लिक कम ज़रब बक्लिक कम 25 बक्लिक कम और शिफ्ट सरबा 5 प्रेस कम नदादा परसेंटेज न खदा एंटर बशी 6,250 रुपीस हाउस सेंटर मेडिकल दफारा equal to the basic salary ज़रब 15% एंटर कन्वे equal to basic salary ज़रब 14% एंटर मोबाइल equal to the basic salary ज़रब कंसिडर 10% एंटर ईओबीआई और ईएसएसआई दा डिडक्शन दे और दा डिडक्शन द एम्प्लॉय ना डियर कम मिकदार की कीगी द वो लिकम टू द टोटल सैलरी दे कंसिडर 5% ईओबीआई कट कीगी और दा शांति द ईएसएसआई डिडक्शन दे हम 5% कीगी हाँ एडवांस शे दे एडवांस दास अमाउंट दे कफरस का मुसर यो वर्कर कार की और आगे कोर की इमरजेंसी और मुंग ने एडवांस वाली सैलरी एडवांस की कीमत मिले शी बे एडवांस हम तो किस्म दी आगे बे अकाउंटिंग टाइप शुरू की कने ची मुंग दे के अकाउंटिंग टाइप को पे एक्सेल के आगे की बाद द्वारा एडवांस परफॉर्मेंस के कम डिफरेंस दे आगे बशू को हो दलते के सिर्फ एडवांस दा सिवम ची परस का फैसल मासर नौ कर दे और दे कोर किसी इमरजेंसी रागला याद दे पैसों जरूरत शुरू दे माना दखल सैलरी कमिंग सैलरी की नेक्स्ट सैलरी कम की दे कार की पागे के दे माना से अमाउंट दे माना एडवांस हस्तेश नेट सैलरी बदा से कार की के चदा बेसिक सैलरी हाउस रेंट मेडिकल कन्वेंस और मोबाइल दा बजम की और ईओबीआई एएसएसआई और एडवांस दा बतमन की नोदल तबद द नेट सैलरी रूस दा गदा फार्मूला टाइप को इक्वल टू सम बेसिक सैलरी house rent, medical, conveyance, mobile, bracket close, minus and again sum, bracket shuru, AOBI, ASSI and advance, bracket close and enter.
د کدا ز سلیکټ کم داسي د ټول سیلری دلته جوړیږي 41000 روپے 41000 خو دلته د ډیډکشن کیږي 2500 روپیز نو ځکه د با سیلری راځي 38500 اوس دلته نه به د دې سلیکشن واخلم ټول مې سلیکټ کړو چې دلته ما فارمولي ټایپ کړی دي ما فارمولي اپلای کړی دي دا هډ به سلیکټ کم کنټرول سی سره به کاپی کم شفت به پریس کم او لاندې ایرو باندې برازم دا ټول فارمولي به کاپی کم او انټر وکړم دلته براشم کاما به کلیک کم او دا ایکسترا کم زیروز چې دي دا به زه الیمینیټ کړم اوس دلته زه صرف راځم خپل کار کوم ما فار ایگزامپل ولیکل رهیل دلته زه ولیکم مینیجر او دلته زه تنها کنسیډر 30000 ما د بیسیک سیلری اپلای کړه بیسیک سیلری مو ته سلیکټ کړه چې د بیسیک سیلری به 30000 چې کلیک کوم ګور د هغې ټول کیلکولیشن وروته دغه شانتې زه ولیکم چې دانش پرچیزر 23,000 دغه شانتې ولیکم عمیر ډرایور 12,000 خان ولیکم اسسټنټ 10,000 ګوره په داسې طریقه مونږ د سیلری شیټ چې دی دا مونږ جوړ کړو اوس په دې سیلری شیټ کې زه فارموله اپلای کوم وی لوکپ دا سیلری شیټ ما دې لپاره جوړ کړو چې زه په دې کې تاسو ته د وی لوکپ د فارمولې اپلای کېدو وښیم د هغې لپاره به زه راشم دا هیډ چې دی دا به سلیکټ کړم کنټرول سی سره به کاپي کړم او دلته به راشم دلته به دا کنټرول وی سره پیسټ اوس ګوره دلته زه فارموله اپلای کوم فارموله داسې اپلای کوم زه چې دلته زه آی ډي نمبر ورکم او هغې ته مخامخ نومونه راشي هغې لپاره به زه وی لوکپ فارموله استعمالوم وی لوکپ فارموله مونږ په یو داسې طریقه باندې استعمالو چې زه په هر هیډ کې لکه نیم دپاره ځان ته وی لوکپ فارموله ډیزګنیشن دپاره ځان ته بیسیک سیلري دپاره ځان ته هاوس رینټ دپاره ځان ته میډیکل دپاره ځان ته کنوینټ موبایل ایو بی آی ای ایس ایس آی ایڈوانس او نیټ سیلري دې دپاره زه ځان ته جوړ کړم وی لوکپ فارموله زه ولیکم ایکول ټو وی لوک اپ بریکټ شروع ما ته وایي ستا لوکپ ویلیو به څه وي زه ورته وایم لوکپ ویلیو دلته ویلیو ګوره کاما په څه کې وګورم په دې ټیبل ایرې کې ګورم ټیک شو دې ټیبل کې ایرې کې وکتو کنټرول بیا وایي په کوم کالم کې کالم انډیکس نمبر ګوره 1 کالم کې به زه امپلای آی ډي ورکوم دلته ویم چې په دویم کالم کې ګوره او ایگزیکټ میچ دپاره به زه یعنې کې فالس دپاره به زه 0 پریس کړم بریکټ به بند کړم او انټر دی ما ته وایي ناٹ اویلیبل ناٹ اویلیبل دی ما ته ځکه وایي چې دلته ما څه امپلای آی ډي نه دی لیکلی فار ایگزامپل زه امپلای آی ډي لیکم اے 258 چې کلیک کوم ګوره د ما ته نوم راوستو پیسه ډیزګنیشن دپاره زه ولیکم ایکول ټو وی لوک اپ بریکټ شروع لوک اپ ویلیو دا ویلیو چیک کا راشه په دې ټول ټیبل کې وګوره او چې کله فایند کې 3 نمبر چې کوم ډیزګنیشن کالم دی 3 نمبر په هغې کې سرچ کا او ایگزیکټ میچ دپاره 0 بریکټ به بند کړي او انټر وکړي دلته equal to we look up bracket شروع look up value comma table array comma 4 comma 0 bracket enter equal to we look up bracket شروع look up value comma the table array وتواخلا comma 5 column false دپاره 0 enter equal to we look up bracket شروع look up value comma table array comma بیا ورپسې به زه وګورم میډیکل دپاره column number 6 0 bracket enter
equal to v lookup bracket शुरू lookup value comma table array comma 8 comma 0 bracket enter if two sara bada the open come or the column number 7 enter equal to v lookup bracket शुरू द lookup value चेक का पदे टेबल के वी lookup चेक का और चेकले फाइंड की बे और पसी पर 8 नंबर कॉलम क्यों गोरा और एग्जैक्ट मैच द पारा सिपर ब्रैकेट एंटर AUVI द पारा इक्वल टू वी lookup ब्रैकेट शुरू द lookup वैल्यू चेक का पदे टेबल के और पसी 9 नंबर कॉलम की कामा एग्जैक्ट मैच द पारा 0 एंड एंटर अगेन इक्वल टू वी लुक अप ब्रैकेट शुरू लुकअप वैल्यू कामा टेबल एरे टोल टेबल एरे मोत सेलेक्ट कामा कॉलम नंबर 10 एग्जैक्ट मैच 0 एंड एंटर दलते कि इक्वल टू वी lookup ब्रैकेट शुरू lookup वैल्यू कामा टेबल एरे कामा 11 कामा 0 एंटर गोर एडवांस में दे अवस्थे 0 रावल नेट साइड एरे इक्वल टू वी lookup ब्रैकेट शुरू lookup वैल्यू कामा टेबल एरे कामा और कॉलम मुतज़ूलिकम 12 कामा 0 ब्रैकेट एंटर राजम दलते कि कोड चेंज को ज़ूलिकम क्यों 147 जंग क्लिक कम गोरा दागा टूल डिटेल दलते कि मूसर रूसी वी लोग का फार्मूला मुंगा इस्तेमालो द वर्टिकल सर्च द पार गोरा टूल वर्टिकल सर्च मुंगे की वी लोग का फार्मूला से यो पबले तरीका हम इस्तेमालो अगर द पार ज़ूलिकम इक्वल टू वी लुक अप ब्रैकेट शुरू लुकअप वैल्यू द लुकअप वैल्यू ओगोरा कामा बस क्यों गोरा पदी टेबल क्यों गोरा बैक कामा बे और पसी द करली ब्रैकेट लिखम चकलता लुकअप वैल्यू पदी कॉलम नंबर 1 के ज ओगोरा न ब्या तो पदी टोल टेबल के ओगोरा और द करली ब्रैकेट न बस पर 2 नंबर कॉलम के 3 नंबर 4 5 6 7 8 9 10 11 12 क्यों गोरा और एग्जैक्ट मैच खाबे और पसे करली ब्रैकेट क्लोज का कामा एग्जैक्ट मैच द पारा 0 प्रेस का ब्रैकेट फॉर पसे बंद का और एंटर का गोरा संग चिदामा क्लिक करो दलते कि तमाता नुमरा वागस्तो रोहेल दा फार्मूला तमाता रावागस्ता दलते कि जरा शम ज क्लिक कम और F2 सरा हाँ वे लोग का फार्मूला मुंग अप्लाई करा पदासी तरीके बांधी वे लोग का मुंग इस्तेमालो वर्टिकल सर्च द पारा उस दर आज़म मौजू कोशिश कुम चदे बांध यो डैशबोर्ड जोड़ कम डैशबोर्ड द पारा बदा से कारो कम चदा कम हेड दे अब द कंट्रोल सी सारा कॉपी कम और दे डैशबोर्ड द बराशम दत बजा राइट क्लिक कम पेस्ट स्पेशल द बराशम बदा बजा ट्रांसपोज वर दर आज़म दावल डैशबोर्ड डिजाइन को दत बराशम कंट्रोल एक्स सारा बदा क्लिक कम दत बराशम कंट्रोल वी सारा पेस्ट दा बसलेक्ट कम कंट्रोल एक्स सरबा कट कम द बराशम कंट्रोल बल्कि लाद ने क्लिक कम कंट्रोल वी सर पेस्ट कम दा बरावाखलम कंट्रोल एक्स सरा कॉपी और कंट्रोल वी सर पेस्ट दा दुमरा बज कंट्रोल एक्स सरा कट कम द बराशम कंट्रोल वी सरबा पेस्ट दा बजरावाखलम कंट्रोल एक्स सरा एंड द बराशम कंट्रोल वी सर पेस्ट कम दा बसलेक्ट कम कंट्रोल दाबा क्लिक कम एंड दाबा क्लिक कम तो बराशम फॉर्मेट था रो हाइट था बराशम रो हाइट की बोली कम कंसिडर 20
और कॉलम विथ बराशम कॉलम विथ की बोली कम 12 बलक सेवा कम कॉलम विथ बोली कम 15 कॉलम विथ 15 दाबा क्लिक कम कंट्रोल सर दाबा क्लिक कम बाय सिलेक्शन ओकड़ो दलते जराशम फॉर्मेट था और कॉलम विथ बोली कम 15 क्लिक कम गोरा दामाता 15 कॉलम विथ शोरोश अब एडजस्ट कम बस दलते बा क्लिक कम यो थिक बॉर्डर बावर कम गोरा थिक बॉर्डर वावस्त बल्कि कंट्रोल जेड बा क्लिक कम दलते बराशम यो कॉलम बा कोलैप्स कम दलते यो कॉलम कोलैप्स कम फ्रीज बकम दासे बो वायु दाबा क्लिक कम कंट्रोल सर बदा क्लिक कम और ये बस साइज इंक्रीज कम साइज इंक्रीज शो दलते राशम यो थिक कॉलम वावस्त दलते बा क्लिक कम फॉर्मेट पेंटर बा डबल क्लिक कम दलता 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 ऐसे दलता एस्केप पर क्लिक दलता बराशम कंट्रोल सी सर बा कॉपी कम दलता बा कंट्रोल वी सर पेस्ट कम एस्केप बा क्लिक कम दबरा वाखलम कंट्रोल एक्स सर बा कट कम लांद बराशम कंट्रोल वी सर पेस्ट उस दलता सर आजम लिस्ट जोड़ो दा बा क्लिक कम दा बलक कोलैप्स कम क्लियर दुमर पूरे बदा मर्ज कम दा दलते बोली कम अर्निंग बोली कम दा was a bold कम दा was select कम दुमरा मर्ज बकम दलते बोली कम डिडक्शन क्लिक बकम फॉर्मेट पेंटर बक क्लिक कम दलते बरश बे बदा शिकारो कम दलते बक क्लिक कम डेटा तबराशम डेटा बक क्लिक कम डेटा वैलिडेशन तबराशम डेटा वैलिडेशन के बाद एनी वैल्यू पर जरा वाखलम लिस्ट और दलते बजो दे लिस्ट जोड़ एंटर बकम गोरा दलते मुसरा लिस्ट जोड़ लिस्ट डेजिग्नेशन पर क्लिक कम दलते बोली कम मंथ और दलते ज लिस्ट जोड़ो लिस्ट पर बजराशम डेटा वैलिडेशन था एनी वैल्यू पर जरा वाखलम लिस्ट दलते बोली कम जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल बस कंसिडर मुख सिर्फ जान पोयु वरा दलते मुसर रावल जनवरी दाबा सेलेक्ट कम कंट्रोल बमे प्रेस नहीं बोली दाबा सेलेक्ट कम कंट्रोल प्रेस दे होम तबराशम बोल्ट तबराशम सेंटर ते कम साइज बोतल इंक्रीज उस द फार्मूले इस्तेमालुम द वी लुकअप दलते जोली कम इक्वल टू वी लुकअप ब्रैकेट शू लुकअप वैल्यू द वैल्यू ओवरा कॉमा पकम टेबल के ओवरा जोतम दसिकारो का चिपदी टेबल की ओवरा और चिकले पैदा के नो पदवेम नंबर कॉलम की पर 2 नंबर कॉलम के एग्जैक्ट मैच द पार 0 और एंटर गोरा पैसे ले रोचत डेजिग्नेशन दे equal to we look up ब्रैकेट शुरू द वैल्यू चेक का पदे टेबल की चिकले पैदा की 3 नंबर कॉलम के ओगोरा फॉल्स दपारा 0 अर्निंग तबाराशम इक्वल टू वी लुक अप ब्रैकेट शुरू द वैल्यू चेक का पदे टेबल की और चिकले फाइंड की बेसिक सैलरी 4 नंबर कॉलम फॉल्स दपारा 0 हाउस रेंट इक्वल टू वी लुक अप ब्रैकेट शुरू द वैल्यू चेक का पदे टेबल के चिकले पैदा के फाइंड आउट शी और 5 नंबर कॉलम के ओगोरा एग्जैक्ट मैच दपारा 0 एंड एंटर मेडिकल इक्वल टू वी look up ब्रैकेट शुरू lookup value comma table array comma index column number 6 false 0 convey equal to we look up ब्रैकेट शुरू lookup value
comma table array, comma index column number 7, false the para 0. Mobile equal to we look up bracket shuru lookup value, comma table array, comma index column number 8, comma 0, enter. AUBI equal to we look up bracket shuru lookup value, comma table array, comma index column number 9, comma 0, equal to we look up bracket shuru lookup value, comma table array, comma index column number 10, comma 0, bracket, enter. Advance the para equal to we look up bracket shuru lookup value, comma table array, comma index column number 11, comma 0, enter. Equal to we look up bracket shuru lookup value, comma table array, comma index column number 12, comma 0, bracket, and enter. ورا اوس در اعظم دلته کې د لیست نه صرف زه ویلیو چینج کوم زما ټیبل به ټول په خپل باندې اپډیټ دلته کې به راشو ویو ته ګریډ لاین به ختم کم او دلته به داسې هوم ټیک بارډر به وګورم موږ سره یو ډیشبورډ دی دلته نه زه یو امپلای نمبر کلیک کوم او دا هغه امپلای نمبر سره ریلیټډ چې څومره هم ډیټا ده هغه ټوله ډیټا به راځي. اوس ګوره G125 مونږ کلیک کړه خو G125 که زه راشم په ډیټیل کې G125 داسې لیکلی شوي نه دي د دې وجې ډیشبورډ د سیلري شیټ 0 شو کړه. زه راځم دلته لیکم کنسیډر ګل او دا مونږ سره مینیجر دی بیسک سیلري په داسې ولیکم 26,000 کلیک کوم خو د موږ نه ایډوانس هم اخیستی دی 5,000 څنګه زه ډیشبورډ کلیک کوم ګوره دغه ډیټا موږ سره نو د وی لوک اپ فارمولې په ذریعه باندې موږ په یو پیج کې هم سرچینګ کولی شو او په مختلف پیجز کې هم سرچینګ کولی شو. شیټ 1 کې ډیټا زه په شیټ 2 کې یا په شیټ 3 کې هم سرچینګ کولی شم. شیټ 1 کې ډیټا زه په شیټ 1 کې هم د هغې په وی لوک اپ فارمولې باندې سرچ کولی شم. دا وی لوک اپ فارموله په دې باندې موږ یو سیلري شیټ جوړ کړو. سیلري شیټ کې موږ د سم ماینس لیست وی لوک اپ او ملټیپلیکیشن فارمولې ریپیټ کړي. زما په خیال دا څه پوینټ پکې نه چې کلیر شوی نه بیا هم که څه پوینټ پکې کلیر نه څه کنفیوژن تاسو موږ ته کمنټس باکس کې کمنټ وکړئ موږ به د هغې جواب درکوو ان شاء الله. والسلام.